मैं उन्हें के हरामजादे बताना चाहता हूं, नरसिंहानंद सरस्वती किसी सरकार के बूते पर नहीं, किसी पुलिस के बूते पर नहीं, परशुराम का बेटा अपने बूते पर, अपने हथियारों के बूते पर मुसलमानों को बताना चाहता हूं, जो मातम आज कमलेश तिवारी के घरों में है, तुम्हारे घरों में यदि नहीं पहुंचाया तो अपने बाप का तो पेशाब नहीं और अपने गुरु का चेला नहीं। जब तक जिंदा हूं हथियार बजाओ, एक एक मुसलमान को बता रहा हूं, और देश इस्लाम से मुक्त होगा। कितने ही नेता, कितने ही बड़े, कितने ही दलाल कोशिश कर ले, लेकिन मेरा खून जो मैं इस मिट्टी में मिलाऊंगा एक दिन रंग लाएगा। और मैं कानून की रोशनी में बात करूंगा, कोई माए का लाल मेरी जुबान को नहीं रोक सकता। मैं संविधान पढ़कर सुनाऊंगा, मैं बताऊंगा दुनिया वालों को, दुनिया के इन अनपढ़ गवार लोगों को जो अपनी गद्दी बचाने के लिए, अपनी राजनीति की कुर्सी को बचाने के लिए ये सिर्फ हिंदू और मुसलमान की बात करते। मैं निकल पड़ा हूं रास्ते में, मेरे पीछे बहुत सारे दुश्मनान लगे हुए। कभी मेरी गाड़ी में शराब डाली जाती है, कभी मुझे आईएसएस के आईटी सेल के जरिए से डराया जाता है, कभी जी न्यूज के जरिए से मुझे धमकाया जाता है। मैंने कहा कि बेटो जितनी ताकत है लगा लो अब्दुल्ला सालिम के पीछे। मैं एक तालिब इल्म हूं, मैं एक मदरसे से पढ़कर निकला हुआ हूं। मेरे सीने के अंदर, मेरे रगों के अंदर दोनों खून है, दोनों तरह की मोहब्बत है। इस्लाम की भी मोहब्बत है और भारत की भी मोहब्बत है। मैं अगर इस्लाम के स्टेज पर खड़ा हो जाऊंगा तो मैं कहूंगा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फी सयक़ूलुस सुफ़ातिल कर्रुसुल लन तनावल मुहसनात ला युहिब्बुल्लाह। मैं पूरा कुरान पढ़कर सुना दूंगा। जब मैं स्टेज पर खड़े होऊंगा, जब मैं मुसलमानों के बीच में जाऊंगा, जब मैं मुसलमान बनकर जाऊंगा, जब मैं अब्दुल्ला सालिम आईएएस ऑफ इस्लाम बनकर जाऊंगा तो मैं बोलूंगा, तुम्हारे कहने से मैं डरूंगा नहीं। मैं इस्लाम की इतिहास को बताऊंगा, मैं कुरान की इतिहास को बताऊंगा, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के अमन और शांति के पैगाम को बताऊंगा। तुम्हारे डराने से, तुम्हारे धमकाने से ये तहरीक रुकेगी नहीं और ये जज्बा कभी ठंडा नहीं होगा। आओ मैं तुम्हें बताता हूं, जब मैं मुसलमान बनता हूं तब मैं पढ़ता हूं अकीमुस्सलाह, तब मैं कुरान के 30 पारे तुम्हें सुना सकता हूं, वैदा समियो पढ़कर सुना सकता हूं। वलो अन्नना क़ालल मलऊ वअलमू यातज़िरून वमा मिन दाब्बा वमा उबर्रिउ रुबमा सुब्हानल्लज़ी क़ाल अलम इक़्तरब लिन्नास क़द अफ़लहल मुअमिनून वक़ालल्लज़ी अम्मन ख़लक़ उत्लु मा ऊही वमन यक़नुत वमा लिय क़ाल फमन अज़लम इलैहि युरद्दु हामीम क़ाल फमा ख़त्बुकुम लक़द समिअ अल्लाह तबारकल्लज़ी अम्मा यतसाअलून मिनल जिन्नति वन्नास। जब मैं स्टेज पर रहूंगा तो मैं पूरा कुरान पढ़कर सुनाऊंगा, चूंकि मैं उस वक्त एक मुसलमान हूं। लेकिन जब मैं राजनीति के स्टेज पर खड़ा होता हूं तो उस वक्त मैं लोगों को एक इंडियन बनकर समझाता हूं कि वी द पीपल ऑफ इंडिया, मैं एक भारतीय हूं। मैं उस वक्त, आप मेरी नजर, आप मेरी तरफ, मेरी टोपी को मैं नहीं देखिएगा, मेरी दाढ़ी को नहीं देखिएगा। उस वक्त मैं स्टेज पर जब होऊंगा तो मैं उस वक्त भारत के संविधान को पढ़कर सुनाऊंगा। एक मुसलमान वही होता है जो कुरान के 30 पारों को पढ़कर सुना सकता है, तो भारत के 350 आर्टिकल को पढ़कर सुना सकता है। जब मैं भारतीय, जब मैं मुसलमान बनता हूं तो मैं अपनी नमाज की बात करता हूं, मैं अपने कुरान की बात करता हूं, मैं अपने अजान की बात करता हूं, मैं अपने सहाबा की बात करता हूं, मैं साए सित्ता की बात करता हूं। लेकिन जब मैं भारतीय बनता हूं, जब मैं इंडियन बनता हूं, तब मैं कहता हूं कि उठो आओ मुकाबले के लिए अनपढ़ और गवार लीडरों। तुमने बदनाम किया है इस देश के मुसलमानों को मीर जाफर, मीर सादिक की औलाद कहकर। नहीं मेरे मुस्लिम भाइयों, क्या तारीख है आपकी? क्या आप मीर जाफर की औलाद हो, मीर सादिक की औलाद हो? बिल्कुल नहीं, हम औलाद हैं हजरत आदम की और हमारी निस्बत जुड़ती है मोहम्मदुर रसूलुल्लाह से। हम सहाबा को मानने वाले। ऐसा नहीं है कि हम, अगर कोई मुसलमान जलसे में इतनी बड़ी तादाद में भीड़ में जाकर कुरान और हदीस सुनता है तो उसको भारत के संविधान से मोहब्बत नहीं है। हमें भारत के संविधान से मोहब्बत है। हम जब कुरान की बात करते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह कुरान की एक एक बात लोगों को समझाने की कोशिश करते हैं। लोगों से कहते हैं कि नमाज पढ़ो, अकीमुस्सलाह, अल्लाह ने कुरान में कहा नमाज पढ़ो, फर्ज है। नौजवान कितनी नमाज पढ़ते हैं? बिल्कुल नहीं। सेल्फी लेते हैं, टिचुक, वाह हो गया, सेव कर लिया। आपकी जिंदगी में नमाज है? हमारे नौजवानों की जिंदगी में नमाज है?
namaz, it's great responsibility of your life. The secondly, ایمان کے بعد سب سے بڑی ذمہ داری اور مسلمانوں کی پہچان ہے 24 گھنٹے میں to offer salah 5 times a day. It's your duty. Allah created you for this. What is need to create you? کیا ضرورت ہے اللہ کو آپ کو پیدا کرنے کی؟ اگر آپ نماز پڑھتے ہو، اگر کوئی بولے کہ نماز پڑھنا پاپ ہے تو اس کو سامنے رکھ کر کے کہو کہ نماز پڑھنا پاپ ہے، کس کتاب میں لکھا؟ اگر کوئی RSS کا گنڈا آ جائے، VHP کا گنڈا آ جائے، وشو ہند پریشد کا لٹیرا آ جائے، یہ لٹیرے ہیں، یہ لٹیرے، یہ دیش کے ہت میں نہیں ہے، دیش کو ختم کرنا چاہتے ہیں، سمویدھان کو توڑنا چاہتے ہیں۔ میرے بھائیو، میری زبان کڑوی ضرور ہے، لیکن 1925 میں جن کا جنم ہوا، ہم کب سے لڑ رہے ہیں؟ ہم لڑ رہے ہیں 1700 سے۔ تمہارا جنم ہوا کب؟ 1925 میں۔ ہمارا مشن انگریز سے لڑائی ہماری کب سے جاری؟ 1755 سے۔ ہم تب سے لڑ رہے ہیں، اور تم ہمیں بتاؤ گے کہ نماز مت پڑھو۔ وائے؟ کیوں نہ نماز پڑھیں؟ نماز because Allah said in the holy Quran اقیم الصلاۃ، نماز پڑھو۔ therefore I am offering salah، اس لیے ہم نماز پڑھتے ہیں کہ اللہ کا فرمان ہے اقیم الصلاۃ۔ اگر کوئی کہے کہ نماز پڑھنا پاپ ہے، RSS، بجرنگ دل، VHP، ہندو مہا سبھا، اگر ان میں سے کوئی آدمی کہتا ہے تشدد کی وجہ سے، نفرت کی وجہ سے، تو آپ اس کو پیار سے کہو کہ نماز پڑھنا اگر پاپ ہے تو پوچھو شری رام چندر جی سے۔ رامائن مہابھارت، رامائن کے اندر یہ بات کہی گئی جب شری ہنومان جی نے کہا کہ ہاؤ کین آئی پرے، ہائی کین آئی ورشپ آف گاڈ، ہم ایشور کی بھکتی کیسے کریں شری مریادا پرشوتم؟ تو شری رام چندر جی نے کہا کہ پتما دارا کا، سیدھے کھڑے ہو جاؤ، دیود دین مجیتے، تھوڑا جھک جاؤ، تریتیانن کو ڈلا کاریہ چترتردیپ چندر کا پنچم مندو سنیکتا۔ کہی یہ بات شری رام چندر جی نے کہی ہنومان کو کہ کھڑے ہو جاؤ، جھک جاؤ، کنڈلی مار کر بیٹھ جاؤ۔ وہ بھی عبادت کی تلقین کر رہے ہیں۔ وہ بھی کون سی عبادت؟ وہی شاستانگ عبادت جو ہم نماز پڑھتے ہیں، وہی نماز کا طریقہ سیم بتایا گیا۔ اب کیا جرم ہے، یہ کیا پاپ ہے؟ تو بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ اگر نماز، اگر قرآن کی آیت کی وجہ سے، پڑھنے کی وجہ سے ہم مجرم بن جاتے ہیں، تو آپ کے وید میں بھی یہ بات لکھی ہوئی ہے RSS کے بھائیوں، تو آپ اپنے وید سے بھی اس منتر کو نکال کر جلا دو، مٹی میں، بھٹی میں ڈال دو۔ یہ نفرت کی صرف بات، یہ صرف نفرت کی بات۔ میرے بھائیوں، میں اتنا کہوں گا آپ سب لوگوں سے، ہمیں سب سے پہلے دھارمک اعتبار سے اسٹرانگ بننا ہے۔ یعنی ہمارا جو رشتہ ٹوٹا ہوا ہے اللہ اور اس کے رسول سے، قرآن اور حدیث سے، ہمیں اس سے جڑنا پڑے گا۔ اگر ہم نہیں جڑیں گے نوجوانوں، اگر صرف سیلفی میں ایئر فون لگا کر لولی پوپ، ٹولی پوپ، ٹالی ووڈ، لولی ووڈ، ان سب کا گانا سننے میں اگر آپ نے اپنی عمر بتا دیا تو اللہ اتنا ڈنڈا مارے گا، اتنا ڈنڈا مارے گا کہ آپ کا لال کر دے گا مار مار کر کمر۔ کہ تم کو جوانی دی تھی کس لیے؟ باڈی بنانے کے لیے، تم نے تو باڈی بھی نہیں بنایا، صرف سیلفی لیتے تھے۔ لا تدخل الملائکۃ بیتا فیہ کلب وتصاویر۔ میں اس ٹاپک پہ بات نہیں کروں گا۔ سیلفی جتنے شوق سے لیتے، اتنے شوق سے حدیث یاد کرتے، اتنے شوق سے قرآن پڑھتے نہیں پڑھتے۔